والصلاة والسلام على رسول وعلى آله وأصحابه الذين لهم خلال كثيرة وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم یہ ہولا جناب وہ دیا اوہ تو چھوڑ دے والا إن أولياءه إلا المتقون سبحان اللہ. صدق الله عز وجل وحبيبه المصطفى صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. عقیدت و محبت کے ساتھ مکین گنبد خضرا سیاح لامکان حضور اکرم سید عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ نوبہار میں درود و سلام کا حسین گلدستہ پیش فرمائیں پڑھیں بابا بلند اللہم صلی اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا. مزرع چشت بخارا و عراق و اجمیر لوکٹا دے لوکٹا کھول دے کون سی کشت پہ برسا نہیں ڈالا تیرا. سبحان اللہ. تو ہے نوشاد براتی ہے یہ سارا گلزار، لائی ہے فصل سمن بوند کے صحرا تیرا. دفع خالق کرام 930 دارالعلوم مصطفیہ قادریہ کا ہاں سالانہ اجلاس جلسے دستار بندی کے حوالے سے منعقد ہوا ہے. دل کی اتاہ گہرائیوں سے ادارے کے اساتذہ، طلباء، معاونین، مخلصین اور ارکان کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں اللہ رب العزت اس ادارے کو روز افزوں ترقیاں عطا فرمائے. آمین ثم آمین. بڑا افسوس ہوتا ہے جتنے جلسے دینی محفلیں اتر دیناج پور کی سرزمین پر منعقد ہوتے ہیں، شاید اتنے جلسے کسی اور دوسری جگہ منعقد نہیں ہیں. ہمارے علماء تو بنگال سے باہر دوسرے صوبوں میں رہتے ہیں، وہ اس حقیقت سے واقف ہیں. ہمارے یہاں تو الحمدللہ تیجا کی بھی میلاد شریف ہو جاتی ہے، نویں کے موقع پر بھی میلاد شریف، چہلم کے موقع پر میلاد شریف، برسی کے موقع پر میلاد شریف، مقدس تاریخوں میں ہم میلاد شریف منعقد کرتے ہیں. جلسے ہمارے قرب و جواب میں تو لوگوں کا ایک معمول بن گیا، ایک رسم بن گئی. جتنی کثرت سے جلسے ہمارے علاقے میں ہوتے وہ کسی دوسری جگہ نہیں ہوتے، مگر دین سے جاہل، شریعت سے بے بہرا اور دینی احکام و مسائل سے ناواقف
लोगों की शरह और तादाद जितनी उत्तर दिनाजपुर में है उतनी दूसरी जगह नहीं है। वजह क्या है? हम काम के रसिया हो चुके हैं। हमें बस वो घन गरज की आवाज बड़ी अच्छी मालूम होती है, वो उतार चढ़ाव और वो नाज नखरे हमें बड़े अच्छे लगते हैं। वो जब तक घन गरज वाली आवाज हमारे कानों की समाज के पर्दे तक टकराती रहे, हमें बातें बड़ी अच्छी लगती हैं, बैठे रहते हैं और बड़े बेढंगे वाले अंदाज में सुनते हैं, कूदते हैं, फांगते हैं। और जब दीनी बात बताने वाला कोई आ जाए तो फिर हमें मिर्ची लग जाती है। अगर ये मकसद हो जलसों में शिरकत करने का ना, तो फिर आज की तारीख से जलसों में शिरकत करने की कभी तुम तमन्ना बनाए मत रखो। इस नौयत से जलसे अगर में शिरकत करते रहोगे तो तुम्हारे अंदर कोई तब्दीली नहीं आएगी। एक दो नहीं, सैकड़ों जलसों में शिरकत करोगे, जाहिल के जाहिल ही रहोगे। तुम्हारे अंदर तो ये गंवारपन आया ना, ये तुम्हारे अंदर जो बेहोशी आई है, तुम्हारे अंदर जो बदतमीजी आई है, तुम्हें तो वजू के फराइज का इल्म नहीं, तुम्हें तो नमाज के जरूरी मसाइल का इल्म नहीं, और चलते हो जलसा सुनने के लिए। बस इसीलिए ना यहाँ आ जाओ और वो घनघरी की आवाज सुनो, नाच के कूदते रहो, और वो बैठे तो फिर जलसा खाली करके चले जाओ। क्या फायदा है इसे जलसे? जर्रा बराबर भी फायदा नहीं है। जब तक उलमा के बयानात सुन करके उसे ज़हनो दिमाग में बसाने की कोशिश नहीं करेंगे तो कुछ तब्दीली नहीं आ सकती। देखिए ना, हमारे मुखालफत में जो कौमें हैं उनकी हालत देखिए। मुसलमान के नाम पर पाए जाने वाले फिरकों के अफराद को देखिए ना जाके, उनके यहाँ ये बेढंगी नहीं है, ये तल्ख हकीकत बोल रहा हूं। और वहां जाके देखिए, कुछ नहीं आता, अंगूठा छाप है, मगर एक आयत उनको याद है कि रसूलुल्लाह को गैब का इल्म नहीं है, उनको रटा दिया गया है, वो याद कर लिया। एक हदीस उनको रटा दी गई, उन्हें पता चल गया, वो हर जगह बोल रहा। और जब यहाँ आने में दीन कोई आता, कुछ बात बताने के लिए, कुछ सिखाने के लिए, तो आप सीखने के लिए तैयार ही नहीं। इस तरह से जलसों में शिरकत करोगे तो तुम्हारा वजूद भी खत्म हो जाएगा, याद रखो। इसलिए अक्लमंदी के साथ और शऊर के साथ, दीनी एहसासात और जज्बात के साथ दीनी मजलिसों में शिरकत करो। खैर, पोस्टर मैंने देखा था तो मुझे एक तरह से खुशी हुई थी, और जलसों से बहुत हद तक इस जलसे का पोस्टर साफ सुथरा लगा मुझे। बहुत ज्यादा नाच नखरे वाले नहीं रखे गए थे इसमें, मुझे अच्छा लगा था। और मैं सोचा शायद लोग रहेंगे और कुछ सीखने की कोशिश करेंगे, मगर वही नौयत फिर आ गई। खैर, मैं उस टॉपिक को अभी बंद कर रहा हूं। आकिल रा इशारा काफी। मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत की है, असल में ये महीना रबीउल नूर शरीफ का चल रहा है, और इसे एक खास निस्बत और ताल्लुक हासिल है गौसुल आजम बड़े पीर दस्तगीर से, और वो वलियों के सरदार। तो इसलिए मैंने अपनी गुफ्तगू को विलायत से आज मुंसलिक कर लिया, मगर उसे मैं कई हिस्सों पर वार दूंगा। पहले ध्यान से सुन लीजिए, उलझी भी बात नहीं होगी, दलाइल की रोशनी में बात करूंगा। वली की शनाख्त और वली की पहचान क्या है? आइए एक हदीस पाक सुनिए, कंजुल उम्माल लिल मुत्तकी की हदीस। सुइल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अन औलियाइल्लाह, क़ाल औलियाउल्लाह अल्लज़ीना इज़ा रुऊ ज़ुकिरल्लाह। मुस्तफ़ा जान रहमत से पूछा गया, हुजूर वली की क्या शनाख्त है?
वली की क्या तारीफ है, वली का सिंबल क्या है, अलामत क्या है, वो कौन सी चीज है जिसे देख करके हम अंदाजा लगाएं आम इंसान नहीं रब का मुकर्रब बंदा है। मेरे नबी ने फरमाया था, सुनो वली की पहचान बता दे रहा हूं। फरमाया, जिनके चेहरे को देखकर रब की याद आ जाए वही अल्लाह का वली। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। चेहरा देखो और दिल में एक ख्याल पैदा होने लगे, नहीं कोई अच्छा इंसान है, रब का मुकर्रब बंदा है, ज़बान पर तस्बीह तहमीद के कलिमात जारी हो जाए, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के नगमे जारी हो जाए, मेरे नबी ने फरमाया समझ लो वो शख्स अल्लाह का वली। ये वली की पहचान मुस्तफा जान रहमत ने बताया, और वली की शनाख्त और पहचान कुरान ने ये बताई, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जो अल्लाह का वली होगा ना, उन्हें खौफ नहीं होगा, निडर होगा, दुनियावी जाहो जलाल या दुनियावी शानो शौकत के सामने घुटना टेकने पर कभी मजबूर नहीं है। और अगर घुटना टेक दिया दुनियावी ताकत के सामने, तो कुरान ने बताया वली हो नहीं सकता। और आज जो हिंदुस्तान के हालात आए दिन न्यूज चैनलों पर, अखबारात में, फेसबुक व्हाट्सएप के जरिए आप देखते रहते हैं, इन हालात ने तो हमें बहुतों को बता दिया है कि वो पीर हैं कि नहीं, वो वली हैं कि नहीं। कितने घिनौने कानून पास हुए, आमिना के लाल की शान में कितनी घिनौनी गुस्ताखियां की गई, मगर मुरीदों से नजराने वसूल करने वाले, पैसे ऐंठने वाले पीरों को देखा कि उनके जबान पे आज भी ताला लगा हुआ, वो जबान खोल नहीं पा रहे हैं। उन्हें डर है कि कहीं ऐसा न हो कि हुकूमत मुझ पर आकर के अपना चंगुल कस करके रख दे। अब उसके दिल में रब का खौफ नहीं, हुकूमत का खौफ है, कानून का खौफ है, दुनियावी जाहो जलाल का खौफ है। तो मैं नहीं कहता, मेरा रब फरमाता है वली वो होगा जिसके सीने में खौफ रब्बानी होगा, और जिसके सीने में खौफ रब्बानी न हो बल्कि हुकूमत और कानून का खौफ हो, अल्लाह का वली हो ही नहीं सकता। बेशक बेशक। गमछा फैलाता रहे, मुरीद करता रहे, कलमा पढ़ाता रहे, नजराने ऐंठते रहे और जेब भरते रहे, हम उसे वली नहीं मान सकते। ये कुरान ने हमें आइडिया दिया, ये तरीका, ये सिंबल और ये पहचान हमें कुरान और मुस्तफा जान रहमत ने अता फरमाया। देखो तो रब याद आ जाए, और उसके साथ साथ उनके सीने में खौफ हो तो सिर्फ अल्लाह, खशियत हो तो सिर्फ खशियत रब्बानी, दुनियावी जाहो जलाल का खौफ। यह है वली की तारीफ। बहुत सारे पता नहीं कहां कहां से आ जाते हैं। मैं आज हमारे सुन्नियों में जो मजार वाली सूरत है ना, क्योंकि इसी के जुमरे में आती है, मैं इसका भी ऑपरेशन करूंगा और सही सूरत बताऊंगा। और याद रहे, सुन्नी होने का सिर्फ ये मतलब नहीं है कि खाली हम आपको पकड़े और सीधे जन्नत में लेकर के घुसा दें। हमारे अंदर जो खराबियां हैं, जो खामियां हैं, उसकी निशानदेही करना भी जरूरी है। हमने सारी हकीकत को तहवाला करके रख दिया, पामाल कर दिया। खैर, मैं इस मकाम को पहले अर्ज कर देना चाहता हूं कि हमारे पूर्व जमाने में बहुत सारे वो नीले पीले कपड़े वाले पीराने निजाम, अब पता नहीं कोई बाल बढ़ा करके टहल रहा है, कोई अजीब और गरीब लिबास पहन करके चल रहा है, और जो जितना अजूबा बनता जाता है वो उतना बड़ा पीर माना जाता है। मैं आपसे कहना चाहता हूं, कितना बड़ा आइडिया दिया और कितना बड़ा तरीका पहचानने का आमिना के लाल ने दिया।
اسے دیکھیے اور رب یاد آ جائے تو ولی، کیا ایسے کو دیکھ کر کے اللہ یاد آتا ہے؟ ایسے کو دیکھ کر کے تو لگتا ہے کہ یہ انسان ہے یا مسخرہ شیطان ہے؟ یہ تو انسانوں کی صفوں میں لگتا شمار ہی نہیں ہوگا۔ ایسے حلیے بنا کر کے ہمارے ماحول میں آتے ہیں اور ہم لوگ اتنے سیدھے سادے، اب کہہ دیا پیر صاحب ہیں، 4-5 تو انگوٹھی پہن کر کے چل رہا ہے، ہاں پیری ہوگا، بس بڑھا دیا ہاتھ بیعت ہو گیا۔ شریعت کی کسوٹی پر انہیں پہلے تولنے کی کوشش کرو، اور جب میزان شریعت پہ مکمل اتر جائے تب جا کر کے ان کے ہاتھ میں ہاتھ دینے کی کوشش کرو۔ ہر ایک کو دل نہیں دیا جاتا جو شریعت کا سودا کر بیٹھے اور شریعت کو پسے پش میں ڈال کر کے لوگوں کو بہکانے کا کام کرے، ان کے ہاتھ پہ کبھی ایمان کا سودا نہیں کیا تھا۔ رفیقان گرامی، سب سے پہلے ولی کی شان کیا ہوتی ہے اس سے متعلق 2 حدیث، پھر غوث الاعظم بڑے پیر دستگیر کے تعلق سے 2 روایت، اور اس کے بعد 2 اہم مسئلوں پر میں ہلکی ہلکی گفتگو کروں گا، کل 4 حصوں پر گفتگو کو بات ہے۔ ولی کی شان کیا ہوتی ہے؟ بخاری شریف کی حدیث پاک، کتنی عظیم الشان کتاب! الحمدللہ روئے زمین پر قرآن کے بعد بخاری سے افضل کوئی اور کتاب نہیں۔ جس فرقے کا بھی حامل ہے، سنی ہونا ہی کوئی ضروری نہیں، جس فرقے کا بھی حامل ہے، ہر فرقے کا فرق بخاری کو اٹھاتا ہے، اپنے سر اور آنکھوں پہ رکھتا ہے، ہر ایک کے نزدیک اس کی حجیت مسلم ہے۔ ہاں، انوار بخاری کیا ہے؟ تجلیات بخاری کیا ہے؟ بخاری کے اندر اللہ اس کے رسول نے کیا رکھا ہے یہ ویسے سمجھ میں نہیں آتا، اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں جا کر کے سرمہ عشق لگا کر کے پڑھنے کے بعد آتا۔ بے شک جب تک انسان عشق و عرفان کے سرمے کو اپنی آنکھوں میں لگا کر کے بخاری کا مطالعہ نہیں کرے گا تو انہیں پھر بخاری میں عشق رسول کی چنگاریاں نظر نہیں آئیں گی، انہیں گستاخیاں نظر آئیں گی۔ سنیے حدیث پاک، ولی کی شان کیا؟ سبحان اللہ، حدیث قدسی، یعنی فرمان میرے نبی کا نہیں، فرمان ہے اللہ رب العالمین کا۔ آمنہ کے لال اس کے راوی ہیں، اللہ ارشاد فرماتا ہے من عاد لی ولیًا فقد آذنتہ بالحرب۔ اللہ نے فرمایا جو میرے کسی بھی ولی سے دشمنی کرے، حدیث کا تیور ملاحظہ کرے کہ میرے نبی نے فرمایا من عاد لی ولیًا، میرے کسی بھی ولی سے، صرف غوث اعظم کی بات نہیں ہو رہی، قطب ابدال کی بات نہیں ہو رہی، مجددین کی صرف بات نہیں ہو رہی، صحابہ کے بارے میں صرف نہیں کہا گیا، صرف تابعین کی نشاندہی نہیں کی گئی، تابعین کے حوالے سے یہ ارشاد خاص نہیں ہے، بلکہ مطلقاً فرمایا کسی بھی ولی سے، چاہے سے وہ چھوٹے سے چھوٹے درجے کا کیوں نہ ہو، رب فرماتا ہے میرے کسی بھی ولی سے اگر دشمنی کرو گے تو پھر دشمنی کرنے والے سے میں اعلان جنگ کرتا ہوں۔ اگر دشمنی کرنی ہے میرے کسی ولی سے تو آؤ میدان میں اور آ کر کے مجھ سے جنگ کرو، مجھ سے مقابلہ کرو۔ کیا مطلب؟ اگر اللہ سے مقابلہ کی تاب ہے، اللہ سے جنگ کرنے کی تمہارے اندر طاقت ہے تو خوب شوق سے ولی سے دشمنی کر لو، اور اگر یہ طاقت نہیں، یہ تاب نہیں، یہ قوت نہیں کہ تم خدائے واحد و قہار و ذوالجلال کی قدرت، ان کی طاقت اور ان کے پاور کا مقابلہ کر سکو، تو پھر ولی سے دشمنی چھوڑ، ان سے بغض چھوڑ دو، ان سے پیار کرنے لگو۔ الحمدللہ یہ سنیوں کا تابندہ مقدر ہے
کہ ہم ولی کے مزار سے لگی ہوئی چادر سے بھی پیار کر لیتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ انہیں بھی چومنے کو اپنے لیے سرمایہ افتخار سمجھتے بے شک ہیں۔ اور یہ ہم نے خود نہیں کیا، یہ تو میرے رب کا فرمان۔ آئیے ایک بڑی پیاری حدیث ولی کی شان کے بارے میں، مگر اس سے پہلے ایک حدیث پاک ملاحظہ کریں۔ میرے نبی نے ایک بار دعا کے لیے ہاتھ اٹھائی اور عرض کیا، میرے معبود، آپ کے حبیب محمد عربی کی خواہش ہے کہ میری کچھ امتی کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں بھیج دیا۔ سبحان اللہ ان کا کوئی حساب و کتاب ہے۔ ایک بات آپ بتائیں، آپ کی کیا خواہش ہے؟ قیامت کے دن آپ کا حساب و کتاب ہونا چاہیے، بولیے، یا پھر بغیر حساب و کتاب کے آپ کو جنت بھیج دیا جائے؟ بغیر حساب و کتاب کے بڑھیا ہوگا نا؟ ٹھیک سمجھائیں ہمارے بھائی نے۔ اگر حساب و کتاب ہونے پر آ جائے اور اللہ ہمارے اعمال کا حساب لینے لگے تو پھر کیا پیر صاحب، کیا مفتی صاحب، کیا محدث صاحب، کیا وہ بڑکا امامہ باندھنے والے، کیا وہ بڑے بڑے جبہ اور چوغا لگانے والے، وہ جتنے ہیں نا، سب کا پانی اتر جائے، سب کا چکا جام ہو جائے۔ ہمارے لیے خیر یہی ہے کہ ہمارا حساب نہ ہو، ہمیں پتلی گلی سے جنت کا راستہ دکھا، بغیر حساب و کتاب کے ہمیں جنت بھیج دیا۔ مگر ایک حدیث کی روشنی میں ان کی تعداد صرف 70,000۔ میرے نبی نے کہا تھا، 70,000 من امتی یدخلون الجنت بغیر حساب۔ میرے نبی نے فرمایا، میری امت میں 70,000 لوگ ایسے ہیں جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں چلے جائیں، کوئی حساب نہیں ہوگا، بغیر حساب کے اللہ انہیں جنت کے حوالے کرے گا۔ صحابہ نے عرض کیا، حضور، وہ 70,000 لوگ جو بغیر حساب و کتاب کے جنت چلے جائیں گے، وہ کون لوگ ہوں گے؟ ان کی پہچان بتا دیجیے۔ فرمایا، هم الذین لا یتطیرون ولا یسترقون وعلی ربہم یتوکلون۔ یہ وہ لوگ ہیں جو تعویذ کنڈوں کے پیچھے نہیں پڑتے، بھال نکالنے کے چکر میں نہیں پڑتے، بلکہ رب پر کامل بھروسہ کرتے ہیں۔ ایسے بندے کو اللہ کل قیامت کے دن بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرمائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ پتا کیا چلا؟ یہ جو تعویذ گنڈے کے پیچھے چلتے ہیں نا، ناجائز نہیں ہے، حرام نہیں ہے، شرک نہیں ہے، بلکہ احادیث سے یہ بھی ثابت ہے کہ تعویذ پہن سکتے ہیں، تعویذ بنا سکتے ہیں، مگر کامل بندے کی پہچان یہ ہے کہ وہ رب پر بھروسہ کرے اور وہ یہ توکل کرے کہ جس رب نے مجھے مبتلائے امراض کیا ہے، وہی رب مجھے شفا کی دولت بھی عطا کرے۔ اور جو بندہ اس درجے کا اعتماد، توکل اور بھروسہ اپنے رب کی ذات پر رکھے گا، اللہ فرماتا ہے کل میدان محشر میں جب نفسی نفسی کا عالم ہوگا، لوگ پریشان ہوں گے، میں ایسے بھروسہ کرنے والے بندے کا حساب بھی نہیں لوں گا، بغیر حساب کے انہیں جنت کے حوالے کروں۔ بات تو ہماری اس حدیث کی کلیئر ہو گئی، مگر حدیث کے اخیر میں ایک بڑی پیاری بات ہے، وہ بھی عرض کر دے رہا۔ جس مجلس میں میرے نبی نے یہ بات بیان کی نا، 70,000 لوگ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے، مجلس سے ایک صحابی کھڑے، نام تھا ان کا عکاشہ بن محصن رضی اللہ تعالی عنہ۔ انہوں نے کہا، اجعلنی منہم یا رسول اللہ۔ حضور، آپ تو مجبور نہیں ہیں، آپ تو بے کس نہیں، آپ تو لاچار نہیں ہیں، بلکہ اللہ نے اپنی قدرت و اختیار سے حصے وافرہ آپ کو عطا کیا ہے۔ نبی، آپ مجبور نہیں، آپ تو مختار ہیں۔ آپ نے اعلان کیا 70,000 بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے، تو اپنی اختیار کا مظاہرہ کرتے ہوئے مجھے بھی ان 70,000 میں سے کر دیجئے نا۔ میرے نبی نے یہ نہیں کہا میں تو مجبور ہوں، جنت میری تعبیر نہیں ہے، جنت تو اللہ دے گا،
गुनाहगार हो तो जहन्नम में जाओगे, अच्छे अमाल होंगे तो जन्नत में जाओगे। मुझसे क्या कह रहे हो? जन्नत भागना मेरा काम नहीं। मेरे नबी ने ये नहीं कहा, बल्कि आमिना के लाल ने फरमाया अंत मिनहुम, उकाशा जाओ आमिना का लाल उन 70,000 लोगों में तुम्हारा भी नाम शुमार कर दे रहा है। कल तुम्हारा भी हिसाब नहीं होगा, बगैर हिसाब और किताब के तुम्हें भी जन्नत में दाखिल कर दिया जाए। सुभान अल्लाह। पता क्या चला? जो लोग नबी को मजबूर कहते हैं, जो लोग नबी को बेकस कहते हैं, जो लोग नबी को लाचार कहते हैं, जो लोग कहते हैं कि नबी कुछ नहीं दे सकते, माअज़ल्लाह, उन्हें इस हदीस से सबक हासिल करना चाहिए। मैं और तबसरा कर सकता हूँ, मगर मैं नहीं करता हूँ क्योंकि मेरा मकसद रहता है इस्लाह। तबसरा ज्यादा करने से उल्टे सीधे जुमले भी आते हैं। मैं हदीस पढ़ के सुना दिया मैंने, अब उसकी रोशनी में समझ लें कि मेरे नबी मजबूर हैं या फिर मुख्तार। दुनियावी चीजों की हैसियत क्या? आमिना के लाल आखिरत की सबसे हसीन चीज जन्नत वाला है। जो नबी जन्नत दे दे, क्या वो हमें बीमारियों से शिफा नहीं दे सकते? क्या वो हमें दौलत नहीं दे सकते? क्या वो हमें शान और शौकत नहीं दे सकते? इन चीजों की बिसात क्या, इनकी हैसियत क्या? जो नबी जन्नत अता कर दे, वो कायनात की एक एक चीज गुलामों को अता कर दे। बेशक बेशक आता है। बहरहाल हदीस तो आपने सुन ली है ना, मेरे नबी ने क्या कहा? 70,000 बगैर हिसाब और किताब के जन्नत में दाखिल हो जाए। अब सुनिए एक दूसरी हदीस, कंजुल उम्मान लिल मुत्तकी और शौबुल ईमान लिल बैहकी की हदीस पाक। मेरे नबी ने एक बार दुआ के लिए हाथ उठाई और अर्ज किया, मेरे महबूब, मेरी ख्वाहिश, मेरी कुछ उम्मती को बगैर हिसाब और किताब की जन्नत भेज दिया जाए। अल्लाह ने अपने हबीब से वादा फरमाया, हबीब वादा करता हूं आपकी उम्मती में 70,000 लोगों को बगैर हिसाब और किताब की जन्नत भेज दे। उनका कोई हिसाब और किताब, 70,000 बगैर हिसाब और किताब की जन्नत में जाए। मेरे नबी ने दूसरी बार दुआ के लिए हाथ उठाया और अर्ज किया, मेरे महबूब, ये तादाद तो बड़ी कम है, 2-2.5 लाख के आसपास तो सिर्फ मेरे साहब हैं, और यहां तादाद बगैर हिसाब और किताब के जाने वालों की सिर्फ 70,000। ये तो मेरे सहाबा ही हो जाएंगे, ये तो ताबई का भी नंबर नहीं आए, तबा ताबई का भी नंबर नहीं आए, औलिया अफ्ताब अब्दाल का भी नंबर नहीं आएगा। 70,000 ये कोटा थोड़ा मुख्तसर लग रहा है। मेरे महबूब तादाद बढ़ा दी जाए। अब सुनिए, जब मुस्तफा जाने रहमत ने दोबारा दुआ के लिए हाथ उठाई तो अल्लाह ने वादा फरमाया, हबीब मैं वादा करता हूं उन 70,000 लोग जो बगैर हिसाब और किताब के जन्नत में जाएंगे, उन 70 को 1,000 की टोली बना करके 70 जगह बांटूंगा। सुनिए क्या कह रहा हूं मैं, रब ने क्या वादा फरमाया? वो 70,000 लोग जो बगैर हिसाब और किताब के जन्नत में जाएंगे, 1,000 की टोली बना के, जमात बना के 70 जगह बांट दूंगा। कितनी जमातें होंगी? 70 जमात। फिर अल्लाह फरमाता है, हर जमात को मैं इजाजत दूंगा कि अपने साथ 70,000 को ले और बगैर हिसाब और किताब के जन्नत में दाखिल। सुभान अल्लाह। अब तादाद बढ़ी कि नहीं बढ़ी? बहुत बढ़ गई। मगर जो नबी विलादत के वक्त भी अपनी उम्मती का ख्याल रखे और वफात के वक्त जब आगोश कब्र में भी गए तो तब भी अपनी जबान पे जारी रखे, रब्बे हबली उम्मती, ए अल्लाह मेरी उम्मत का मामला मुझे अता कर। उस नबी के नजदीक तादाद अब भी नहीं बढ़ी थी। हमें तो लगा शायद तादाद बड़ी अच्छी खासी हो गई, मगर मेरे नबी ने तीसरी बार दुआ के लिए हाथ उठाई और अर्ज किया, हबीब ये तादाद, मेरे नबी ने कहा, मेरे महबूब ये तादाद अब भी मुख्तसर लग रही है, बढ़ा दी जाए। दुआ कर रहे हैं
ہیں اللہ کے حبیب، تو پھر مصطفیٰ جان رحمت کی اس دعا پر اللہ نے تیسری بار وعدہ فرمایا، حبیب میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کی امت میں جتنے بھی ولی ہوں گے، ہر ولی کو اجازت ہوگی کہ اپنے ساتھ 70,000 کو لے اور بغیر حساب و کتاب کے جنت میں چلا۔ پتہ کیا چلا؟ ولی صرف جنتی نہیں ہوتا، ولی اتنا جنتی ہوتا ہے کہ وہ خود جنت جائے گا اور اپنے ساتھ 70,000 کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل کرے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جب یہ وعدہ کیا میرے رب نے مصطفیٰ جان رحمت سے، تب جا کر کے مصطفیٰ نے دعا بند کی اور فرمایا ہاں اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ میری امت کے زیادہ افراد بغیر حساب و کتاب کے جنت میں چلے گئے۔ یہ ہے ولی کی شان۔ تو آپ سے میری گزارش، ولی کی شان میں کبھی بھی بے ادبی نہیں، ان کی شان میں تنقیص کا جملہ ادا کرنے کی جسارت مت کیجیے، ان کی شان میں کبھی گستاخی مت کیجیے۔ اللہ رب العزت ان سے پیار کرے، اللہ ان سے محبت کرے، ان سے جنگ کرنے کو اپنے سے جنگ کرنا چاہے، اور آپ ایسی مقدس ہستیوں سے جا کر کے بغض رکھیں، عداوت کریں، دشمنی کریں، تو پھر یہ در حقیقت ان سے بغض نہیں، یہ اللہ سے دشمنی کرنا ہو، اللہ سے عداوت کرنا ہو، اللہ سے جھگڑا کرنا ہو۔ اس لیے کامل اور سچے اور صحیح مسلمان کی شناخت اور پہچان یہی ہوگی کہ وہ کسی ولی سے کبھی دشمنی نہیں کرے گا، ان کی شان میں گستاخی نہیں کرے گا۔ مگر اس چکر میں آپ ہر ایک کو ولی بھی مت مانو۔ میں نے بارہا اس کی تلقین کی، جو ہم اسے ولی مان لیں، یہ مزاج اور یہ نظریہ ابھی ہمیں نہیں بنانا۔ کبھی کبھی بڑے بوڑے چپکے حسین و جمیل لمبی داڑھی والے، کالی زلف والے، جبہ امامہ